बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। बात करते हैं बानी एमक्यूएम अल्ताफ़ हुसैन पर आयद पाबंदी की। अब तो उनके बदतरीन जो मुखालफीन हैं वो बात करने लगे हैं और एक तकाबुली जायज़ा लिया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान, एमक्यूएम और एमक्यूएम के बानी अल्ताफ़ हुसैन का, कि माजी में अल्ताफ़ हुसैन ने क्या किया तो उनके साथ क्या हुआ, और इमरान खान जो कुछ इन दिनों कर रहे हैं उनके साथ रद्द-ए-अमल के तौर पर क्या किया जा रहा है। क्या बेहतर है, क्या तनासुब क्या है जो कुछ अल्ताफ़ हुसैन कर चुके या जो कुछ इमरान खान कर रहे हैं। 9 मई का दिन जिस नौयत के फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमले किए गए, जलाओ घेराव किया गया, कोर कमांडर जिन्ना हाउस लाहौर को नज़र आतिश कर दिया गया, GHQ पर पाकिस्तान की तारीख़ में कभी ऐसा नहीं हुआ, उस पर हमला हो गया। इसके अलावा कई और फ़ौजी तनसीबात को नज़र आतिश कर दिया गया। फिर उसके 2 दिन बाद क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको तलब कर लिया, पहुँचाया गया और पहुँचाए जाने के बाद उनको वहाँ से रिलीफ मिला कि जी इनको गिरफ़्तार नहीं करना। अगले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गैर मामूली तौर पर हर किस्म की नौयत की जो गिरफ़्तारी है उसको रोक दिया गया, मुकदमात में ज़मानतें हो गई, सब कुछ हो गया। लेकिन अब खुद PTI की लीडरशिप और सियासी तज़किया ख़ार जो माजी के अंदर अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर बहुत बात और तनकीद करते रहे हैं, अब वो क्या कर रहे हैं, तकाबुली जायज़ा ले रहे हैं इमरान खान का और अल्ताफ़ हुसैन का। मिसाल के तौर पे मुबश्शिर लुकमान एमक्यूएम के कभी भी हामी उस तरह नहीं रहे और अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ तो उन्होंने कई प्रोग्रामात किए हैं मुख्तलिफ़ टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर बैठ कर। अब वो ये कह रहे हैं कि जी ये जो ज़मान पार्क में जो कुछ हो रहा है और अब तक वहाँ पर इमरान खान की गिरफ़्तारी या दीगर जो दहशतगर्द हैं मुबैना तौर पर वो छुपे हुए हैं जो कि कोर कमांडर और GHQ हमला में मुलव्विस हैं, उनकी गिरफ़्तारी क्यों नहीं हो पा रही और क्यों नहीं गिराया जा रहा अभी तक ज़मान पार्क या इमरान खान का घर। तो उनका ये कहना है कि इसका नाम अगर हम थोड़ी देर के लिए 90 रख दें तो जी गिराया जा सकता है ज़मान पार्क। यानी कि वो ये कह रहे हैं कि सिंबॉलिक के तौर पर 90 रख दिया जाए, अल्ताफ़ हुसैन की पार्टी रख दिया जाए या अल्ताफ़ हुसैन हो या एमक्यूएम नाम रख दिया जाए तो फ़ौरन ऑपरेशन हो जाएगा। इसकी तशरीह अबसार आलम ने कर दी है, इससे बेहतर तशरीह कोई नहीं कर सकता। लेकिन अबसार आलम पर आने से पहले चौधरी सरवर गवर्नर रहे हैं पंजाब के PTI के, वो क्या कहते हैं कि माजी के अंदर अल्ताफ़ हुसैन और एमक्यूएम के भी इख्तलाफात पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ रहे, बहुत सारी चीज़ें हुई, बहुत सारी पेचीदगियाँ हुई, बहुत सारी नाराज़ियाँ हुई, लेकिन उसके बावजूद भी अल्ताफ़ हुसैन या एमक्यूएम ने कभी भी फ़ौजी तनसीबात को टारगेट नहीं किया, फ़ौजी तनसीबात पर हमले नहीं किए और हमेशा से एक लाइन की हद तक तनकीद का जो पहलू था जिसका इजहार करना उनके नज़दीक ज़रूरी था, उन्होंने किया, लेकिन उसका अवामी रद्द-ए-अमल या कारकुनान की सतह से ये रद्द-ए-अमल नहीं था कि फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया जाए। अबसार आलम ने शायद मेरा ख़्याल है कि इस चैप्टर के ऊपर सबसे ज़्यादा खुलकर जो बात की है वो सिंपल सी है। अबसार आलम ये कहते हैं कि पंजाबियों ख़ासकर लाहौरियों के लिए अदालती निज़ाम का मयार कुछ और है और बाकियों के लिए कुछ और है। वो ये खुलकर कह रहे थे समा TV के ऊपर कि जो अल्ताफ़ हुसैन हैं उन पर जिस नौयत की पाबंदी लगाई गई उन्होंने माफ़ी मांग ली, लेकिन उस माफ़ी के मांगने के बावजूद अल्ताफ़ हुसैन दोबारा से टेलीविज़न पर नहीं आ रहे, यानी कि उनको इजाज़त नहीं है। लेकिन 9 मई के बाद PTI ने जो कुछ किया और उसके ऊपर इमरान खान बहुत सारी चीज़ों के ऊपर अब भी बज़िद हैं कि जी एजेंसीज़ ने ये सब कुछ करवाया और PTI इसके अंदर मुलव्विस नहीं है, और वो खुलकर इस बात का इरादा और ऐलान कर रहे हैं और टकराव की जानिब जा रहे हैं। DG ISPR के लिए क्या अल्फाज अदा कर रहे हैं, आर्मी चीफ़ के लिए अल्फाज क्या अदा कर रहे हैं, इसके बावजूद वो टेलीविज़न के ऊपर भी मौजूद हैं, ज़मान पार्क के अंदर भी मौजूद हैं। वो ये कहते हैं अबसार आलम कि ये अदालती निज़ाम की वजह से ऐसे हो रहा है, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन पर जो पाबंदी लगाई गई थी सितंबर 2015 में लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, वो अदालती निज़ाम के ज़रिए ही हुई और ज़ाहिर है कि जिसने भी लगवाई या जो भी उसकी कह लीजिए कि पॉलिसी साज से फैसला साज थे,
ایک تو عمل وہ تھا جو الطاف حسین کے ساتھ برتاؤ کیا گیا پابندی کے حوالے سے، اور دوسرا جو عمل ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے جو ان دنوں جاری ہے. یعنی کہ عملی طور پر یوں سمجھ لیجیے کہ باغی ہونا یا بغاوت والا رد عمل ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان کے لیے جو معاملات ہیں وہ کھلے رکھے گئے ہیں، ضمانتیں ہو رہی ہیں، وہ کل بھی پیش ہوئے، آج بھی، اور ضمانت میں توسیع ہو رہی ہے، ہر قسم کی گرفتاری سے روک دیا گیا ہے، سارے معاملات ہو رہے ہیں اور وہ ٹیلی ویژن کے اوپر آ بھی رہے ہیں. یعنی کہ فی الحال یہ بھی ہو کہ چلیں ضمانتیں منظور ہو جائیں لیکن ان پر ٹیلی ویژن پر آنے پر پابندی ہو، ایسا بھی نہیں ہے. اب دوسری طرف دیکھیں کہ الطاف حسین ہیں، سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرتے ہیں تو وہ نہیں لگتی ہے تو چلتی نہیں، چلتی ہے تو ڈسمس ہو جاتی ہے. وہ اسلام آباد میں جاتے ہیں، لگتی ہے، چلتی ہے، لیکن سرکار یا حکومت یا ریاست جس نوعیت کا جواب دے کر گھما دیتی ہے، وہ بھی میرا خیال ہے ساری تفصیلات آپ کے سامنے بیان کی جا چکی ہیں. اور پھر اس کے بعد لاہور کے اندر جو مین درخواست ہے اس کے اندر فریق بننے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں پر بھی کیا ہوتا ہے یہ حقیقت آپ کو میں مزید کیا بتاؤں. ساری چیزیں میں نے تینوں جو ہائی کورٹس ہیں ان کی رپورٹنگ میں نے کی ہے، اسلام آباد کی، لاہور کی اور کراچی سندھ ہائی کورٹ کی بھی، کہ یہاں جو درخواستیں بانی ایم کیو ایم کی پابندی کے خلاف آتی رہی ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے. تو یہ ایک ایسا عمل ہے جس کے اوپر مبشر لقمان ہوں، چودھری سرور ہوں، اس کے علاوہ ابصار عالم ہوں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو ڈومیسائل کا فرق ہے، خود ایم کیو ایم پاکستان جو اس وقت ایم کیو ایم پاکستان یوں کہہ لیجیے جو کہ بانی ایم کیو ایم کو مائنس کر چکی ہے، وہ خود یہ کہتے ہیں کہ جی ڈومیسائل کا فرق ہے. سید مصطفیٰ کمال کی اگر بات کر لی جائے، چلیں وہ تو ان دنوں بانی ایم کیو ایم کی حمایت نہیں کر رہے، وہ تو اب مہاجر سیاست نہیں بلکہ قومی سطح کے اوپر سیاست کی بات کرتے ہیں. وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ڈومیسائل کا فرق ہے. جو کچھ بھی 9 مئی کو یا 9 مئی کے بعد پنجاب کے اندر ہوا ہے، یہی اگر سوچ بھی لیں سندھ والے اور بلوچستان والے تو شاید انہیں گولی مار دی جائے. تو یہ وہ جو کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی اس بات کی بات کرتے ہیں کہ جی شاید کہیں نہ کہیں یہ جو دوہرا معیار ہے، اس دوہرے معیار کو ختم ہونا چاہیے، اس دوہری پالیسی کو ختم ہونا چاہیے. اگر عمران خان کے لیے رعایت ہے، ریلیف ہے، نرمی ہے، نرم برتاؤ ہے، تو یہی عمل دوسرے سیاست دان، دوسرے شہر کے، دوسرے صوبے کے سیاست دان کے ساتھ بھی ہونا چاہیے. اگر عمران خان کے لیے ریلیف دیا جا سکتا ہے اور الطاف حسین نے معافی مانگی ہے تو ان کو بھی کسی نہ کسی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر واپسی سیاست کی طرف اجازت دینی چاہیے. تو یہ اب کھل کر بات ہو رہی ہے. اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کیا واقعی یہ دوہرا معیار ہے یا نہیں، اور کیا بانی ایم کیو ایم کو پابندی جو لگائی گئی ہے اس کو کیا ہٹانے کا وقت نہیں آ گیا کہ ایک نئے طریقے سے جو سسٹم ہے سیاست کے حوالے سے اس کو ری آرگنائز کیا جائے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن پہ ضرور طے کیجیے گا. ایک نیا ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے کسی نے ابھی تک کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل میں سے کسی کو بھی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے کرم سبسکرائب کر دیجیے گا. خدا حافظ.